सुप्रीम कोर्ट में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा इंतखाबात केस की समाअत। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 5 रुकनी बेंच समाअत कर रहा है। अटॉर्नी जनरल आज भी अपने दलाइल जारी रखेंगे। इलेक्शन कमीशन की जानिब से इरफान कादर सुप्रीम कोर्ट में पेश। सुप्रीम कोर्ट में पंजाब केपी के इंतखाबात का मामला। रजिस्ट्रार ऑफिस ने नून लीग, पीपल्स पार्टी और जेयूआई फे की पार्टी बनने की मुतफरिक दरख्वास्त लेने से पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात मुलतवी करने के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ का भी सुप्रीम कोर्ट जाने का इम्कान। वज़ीर-ए-आज़म हाउस की जानिब से वफाकी काबीना के अरकान को सुप्रीम कोर्ट पहुंचने की हिदायत की गई है। चौधरी बशीर विरक की ज़ेर सदारत कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए कानून और इंसाफ का इजलास। कमेटी ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस और प्रोसीजर बिल 2023 मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर कर लिया। बिल के तहत चीफ जस्टिस का खुद नोटिस का इख्तियार खत्म करने की तजवीज़। इसके मुतल्लिक़ ये कहना कि जी ये अंदरूनी मामला है, सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो है वो अंदरूनी मामला नहीं हो सकता। ये मामला जो है इससे पूरी कौम जो है वो मुंसलिक है, इसलिए इसके ऊपर अबहाम जो है वो दूर होना चाहिए और ये अबहाम जो है वो लार्जर बेंच या फुल कोर्ट बेंच जो है वही दूर कर सकता है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला अंदरूनी मामला नहीं हो सकता। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं फुल कोर्ट की तरफ जाएं तो मामला खुश असलूबी से हल हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट से हम इंसाफ चाहते हैं, अदालत उस्मा के किरदार से ही बैलेंस आएगा। पीटीआई रहनुमा फवाद चौधरी ने कहा है कि अवाम सुप्रीम कोर्ट की पुश्त पर खड़े हैं, फैसलों पर असरअंदाज होने की कोशिश बर्दाश्त नहीं करेंगे। जज साहिबान के आपस के मामलात से हमारा कोई लेना देना नहीं। सुप्रीम कोर्ट को कमजोर होने देंगे, ना इनके फैसलों पर असरअंदाज होने की कोशिश बर्दाश्त करेंगे। नून लीग का अदलिया पर हमला कोई नई बात नहीं। साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं हुकूमती बिल इलेक्शन रोकने की नाकाम कोशिश। जो अदालत की हुक्म अदूली करेगा वो बगावत को दावत देगा। मसला पैसे और सिक्योरिटी का नहीं, नीयत का है। सुप्रीम कोर्ट आइन के ताबे है और आइन का कोई लाडला नहीं होता। पार्लियामान को आइन और रियासती इदारों के खिलाफ साजिशों का गढ़ बनाने वालों का मुहासबा लाजिम है। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर कहते हैं पहले इंतखाबात से भागने की कोशिश की, अब सुप्रीम कोर्ट को धमकाने के लिए पार्लियामान से हमले कर रहे हैं। हुकूमत को पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बलियों के इलेक्शन कराने पड़ेंगे। सीनियर कानूनदान एतजाज एहसन कहते हैं पार्लियामेंट की जानिब से की गई कानून साजी का आज खुद नोटिस केस पर कोई असर नहीं पड़ेगा। 1 मार्च का अदालती फैसला 3-2 की अक्सरियती राय से बरकरार रहेगा। खातून जज को धमकाने का मामला। प्रोसिक्यूटर ने इमरान खान की आज हाजिरी से इस्तिस्ना की दायर दरखास्त की मुखालफत कर दी। सिविल जज मलिक अमान ने इमरान खान की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरखास्त पर महफूज फैसला कर लिया। लाहौर हाईकोर्ट में तहरीक इंसाफ के अरकान ने कौमी असम्बली के इस्तीफे मंजूर करने के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत। अदालत ने इलेक्शन कमीशन की जानिब से तहरीक इंसाफ के अरकान को डी नोटिफाई करने के खिलाफ हुक्म में 6 अप्रैल तक की तौसीह कर दी। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान के फोकल पर्सन हसन न्याजी की गिरफ्तारी के खिलाफ दरखास्त सिंध हाई कोर्ट ने समाअत के लिए मुकर्रर कर दी। सिंध हाई कोर्ट के जस्टिस के आगा कल हसन न्याजी के वालिद हफीजुल्लाह न्याजी की दरखास्त पर समाअत करेंगे।
لاہور کی انسداد دہشت گردی کی عدالت نے جلاؤ گھراؤ اور توڑ پھوڑ کے مقدمے میں پی ٹی آئی رہنما اسد عمر کی عبوری ضمانت 7 اپریل تک منظور کر لی. عدالت نے پی ٹی آئی رہنما کو 1 لاکھ روپے کے مچلکے داخل کروانے کی ہدایت کر دی. اسلام آباد ہائی کورٹ میں علی امین گنڈا پور کے خلاف درج مقدمات کی تفصیلات طلب. عدالت نے تحریری فیصلہ جاری کرتے ہوئے آئندہ سماعت تک تعدیبی کارروائی سے روک دیا. عمران خان کی پیشی پر وکیل کی گرفتاری کے خلاف اسلام آباد بار کا احتجاج دوسرے روز میں داخل. اسلام آباد بار کا کچہری میں پولیس کا داخلہ. مطالبات کی منظوری تک بند کرنے کا فیصلہ. بار ایسوسی ایشن کی ہڑتال آج بھی جاری. پاکستان کو سفارتی محاذ پر ایک اور بڑی کامیابی. یورپی یونین نے پاکستان کو ہائی رسک ممالک کی فہرست سے نکال دیا. پاکستانی تاجروں کو یورپی قوانین کی اضافی نگرانی سے نہیں گزرنا پڑے گا. یورپی لیگل اور اکنامک آپریٹرز اب پاکستانیوں سے تفتیش نہیں کریں گے. حکومت کی گراسی کے صارفین کے لیے بجلی 6 روپے فی یونٹ مہنگی کرنے کی درخواست. بجلی مہنگی کرنے کی درخواست 2 سہ ماہی ایڈجسٹمنٹس کی مد میں کی گئی ہے. نیپرا 3 اپریل کو سماعت کرے گا. نون لیگ آج قصور میں سیاسی طاقت کا مظاہرہ کرے گی. نائب صدر مریم نواز متوالوں کا لہو گرمائیں گی. کھٹیاں خاص میں جلسے کی تیاریاں جاری. لیگی رہنماؤں کے جلسہ گاہ کے دورے انتظامات کا جائزہ. مریم نواز کا خطاب 3 بجے شیڈول. پشاور یونیورسٹی میں سیکیورٹی سپروائزر اور لیکچرار کے قتل کا معاملہ. یونیورسٹی انتظامیہ کا نجی سیکیورٹی کمپنی سے معاہدہ ختم کرنے کا فیصلہ. فیصلہ قتل کے دونوں واقعات میں سیکیورٹی گارڈز کے ملوث ہونے کے بعد کیا گیا. نجی سیکیورٹی کمپنی کے 50 سے زائد اہلکار سیکیورٹی پر مامور ہیں. بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع میں موسلادھار بارشوں کا سلسلہ جاری. برساتی ندی نالوں میں طغیانی. آج مغربی ہواؤں کا طاقتور سسٹم پنجاب میں داخل ہوگا جس کے باعث لاہور اسلام آباد سمیت ملک کے مختلف علاقوں میں آج بارش متوقع. پی ڈی ایم اے کی تمام اداروں کو الرٹ رہنے کی ہدایت. اوباڑو کی ڈہر کینال میں نہر میں 40 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا. نہر کا بند ٹوٹنے سے جبل بھٹو سمیت متعدد دیہات زیر آب آ گئے. پانی کے تیز بہاؤ کے باعث سینکڑوں ایکڑ زرعی اراضی ڈوب گئی. محکمہ انہار کا عملہ تاحال شگاف والی جگہ پر نہ کر سکا. حکومت پاکستان کی جانب سے شامی زلزلہ متاثرین کی دلجوئی جاری. پاک بحریہ کا جہاز پی این ایس معاون 200 ٹن سے زائد امدادی سامان لے کر شام پہنچ گیا. کمبل اور کھانے پینے کی اشیاء شامل مزید سامان کمرشل بحری جہازوں پر کنٹینرز کے ذریعے روانہ اپریل میں پہنچے گا.